महंगाई की चक्की में पिसी अवाम के लिए सब्सिडी का हसूल मुश्किल बनाने का फैसला। यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन ने 1 नवंबर से बिजली का पुराना निजाम दोबारा लागू करने का ऐलान कर दिया। सब्सिडी वाली अशिया की खरीदारी पर सारिफ शिनाख्ती कार्ड नंबर 5566 पर भेजेगा। तस्दीकी कोड नादरा से आने पर सारिफीन अशिया खरीद सकेंगे। M3 मोटरवे समुद्री इंटरचेंज तथा समुद्री शहर दोरोया रोड की तामीर का मंसूबा। महकमा हाईवे फैसलाबाद ने टेंडर मंसूख कर दिए। किसी भी सरकारी कॉन्ट्रैक्टर ने टेंडर में हिस्सा न लिया। रोड की तामीर के लिए 1 अरब 65 करोड़ 28 लाख मुख्तस किए गए थे। कमिश्नर शाहिद नियाज की ज़ेर सदारत फैसलाबाद मास्टर प्लान का जायजा इजलास। FDA हुकाम की ब्रीफिंग। DG FDA डॉक्टर जाहिद इकराम समेत दीगर अफसरान मौजूद थे। कमिश्नर शाहिद नियाज ने कहा, मास्टर प्लान जदीद तकाज़ों से हम आहंग होना चाहिए। तमाम महकमों की तजावीज़ और सर्विसेज को यकजा करने की हिदायत। कमिश्नर ने 20 साला मास्टर प्लान पर अब तक की पेशरफ्त पर ब्रीफिंग भी ली। PTI का लॉन्ग मार्च। जमात इस्लामी ट्रेडर्स विंग फैसलाबाद का इजलास। डिविजनल सदर राना सिकंदर आजम खान ने कहा, मुल्क को बंद करने से तबाही होगी। फैसलाबाद से नून लीगी MPA फकीर हुसैन डोगर बोले, तरक्की के सफर को रोकने के लिए लॉन्ग मार्च किया जा रहा है। 2014 में भी धरने से मुल्क की तरक्की का सफर रोका गया था। साइलिन के बरवक्त मसाइल के हल के लिए पुलिस का इकदाम। फैसलाबाद डिवीजन में ऑनलाइन खुली कचहरियों का आगाज कर दिया गया। रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद ने जंग सिटी सर्कल के साइलिन के लिए ऑनलाइन खुली कचहरी लगाई। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिस जंग में साइलिन ने RPO को ऑनलाइन मसाइल से आगाह किया। जंग DPO दफ्तर में साइलिन की बड़ी तादाद पहुंची। इस मौका पर DPO मोहम्मद राशिद हिदायत का कहना था, अवामी मसाइल का हल अव्वलीन तरजीह है। जंग में महकमा एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की जानिब से आगाही वॉक का एहतमाम किया गया। वॉक का मकसद गंदम की पैदावारी सलाहियत को बढ़ाने के लिए इकदामात और इसके बारे में आगाही फराहम करना था। टोबा में गंदम की पैदावार में इजाफा की आगाही मुहिम का आगाज कर दिया गया। ज़राई यूनिवर्सिटी के 3000 से ज़ायद तलबा घर घर जाकर किसानों में आगाही फराहम करेंगे। ज़राई यूनिवर्सिटी और महकमा ज़राअत के ज़ेर एहतमाम सेमिनार और वॉक का एहतमाम भी किया गया। वाइस चांसलर ज़राई यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर इकरार अहमद खान, MPA सईद अहमद सईदी समेत दीगर ने शिरकत की। लेबर कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के 19वें यौम तासीस की तकरीब। रहनुमा पीपल्स पार्टी चौधरी इंतजार अदील ताज की खसूसी शिरकत। तकरीब का इनेकाद मियां मुनव्वर कय्यूम की ज़ेर सदारत किया गया। तकरीब में मजदूरों की बड़ी तादाद ने शिरकत। असिस्टेंट कमिश्नर तांदियावाला नोमान अली के ट्रांसफर पर तकरीब। अफसरान और शुरा ने फूल और तोहफे पेश किए। तकरीब का एहतमाम रेवेन्यू अमला की जानिब से किया गया, जबकि शहर की सियासी समाजी रेवेन्यू अफसरान और मुलाजमीन ने शिरकत की। फैसलाबाद ज़िले बैतुल माल के ज़ेरे एहतमाम सोशल वेलफेयर कॉम्प्लेक्स में तकरीब। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फैजुल्ला कमोका और शेख खुरम शहजाद तकरीब में शरीक हुए। ज़िले चेयरमैन बैतुल माल चौधरी महबूब आलम सिंधु ने मुस्तहिक अफराद में चेक तकसीम किए। एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स के ज़ेरे एहतमाम फैसलाबाद कैडेट स्कूल में क्विज मुकाबलों का इनेकाद। चेयरमैन APS खालिद हयात का मौका। चौधरी सलीम, अजहर इकबाल, ताहिर शहजाद और दीगर ओहदेदारान की शिरकत। तलबा से कायदे आजम और इलामा इकबाल की जिंदगी से मुतालिक सवालात पूछे गए। फैसलाबाद विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की साबिक सदर निगर शाहिद की सालगिरह। निगर शाहिद सालगिरह मनाने तुर्की जा पहुंची। साबिक सदर निगर शाहिद तुर्की में बोस्फोरस क्रूज में अजीजो अकार्बी के साथ सालगिरह मना रही हैं।
پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے نائب صدر اور فلائنگ ٹینس کے چیئرمین چودھری ارشد جٹ کی سالگرہ۔ چودھری ارشد جٹ 45 برس کے ہو گئے۔ دوست احباب اور پارٹی کے اعلیٰ عہدیداران کی جانب سے مبارکباد کا سلسلہ جاری۔ سینٹرل پنجاب اسکول کرکٹ ٹورنامنٹ کا دوسرا راؤنڈ۔ ڈویژنل لیول پر کامیابی حاصل کرنے والی ٹیموں میں ڈویژنل کمشنر محمد شاہد نیاز اور ڈپٹی کمشنر عمران حامد شیخ نے بوڑا والی گراؤنڈ میں انعامات تقسیم کیے۔ کمشنر شاہد نیاز کا اس موقع پر کہنا تھا، ایک دن کے ڈپٹی کمشنر کے بعد اب کامیابی پر بچوں کو ایک دن کا کمشنر بھی بنایا جائے گا۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی گرم ملبوسات کی مانگ میں اضافہ ہونے لگا۔ کچہری بازار میں چلتی پھرتی گرم ملبوسات کی دکانیں خریداروں کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ سردی کی شدت سے بچنے کے لیے شہری کوٹ، واسکوٹ اور گرم جیکٹوں کی خریداری میں مصروف۔ اور جنگ میں دربار سید حسن شاہ شیرازی پر عرس کے حوالے سے نیزہ بازی مقابلے، پنجاب بھر سے ماہر گھڑ سواروں کی شرکت، شائقین کی بڑی تعداد موجود۔ مہنگائی کی چکی میں پسی عوام کے لیے سبسڈی کا حصول مشکل بنانے کا فیصلہ۔ یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن نے 1 نومبر سے بجلی کا پرانا نظام دوبارہ لاگو کرنے کا اعلان کر دیا۔ سبسڈی والی اشیاء کی خریداری پر صارف شناختی کارڈ نمبر 5566 پر بھیجے گا۔ تصدیقی کوڈ نادرا سے آنے پر صارفین اشیاء خرید سکیں گے۔ M3 موٹر وے سمندری انٹرچینج تا سمندری شہر دورویا روڈ کی تعمیر کا منصوبہ۔ محکمہ ہائی وے فیصل آباد نے ٹینڈر منسوخ کر دیے۔ کسی بھی سرکاری کانٹریکٹر نے ٹینڈر میں حصہ نہ لیا۔ روڈ کی تعمیر کے لیے 1 ارب 65 کروڑ 28 لاکھ مختص کیے گئے تھے۔ کمشنر شاہد نیاز کی زیر صدارت فیصل آباد ماسٹر پلان کا جائزہ اجلاس۔ FDA حکام کی بریفنگ۔ ڈی جی FDA ڈاکٹر زاہد اکرام سمیت دیگر افسران موجود تھے۔ کمشنر شاہد نیاز نے کہا، ماسٹر پلان جدید تقاضوں سے ہم آہنگ ہونا چاہیے۔ تمام محکموں کی تجاویز اور سروسز کو یکجا کرنے کی ہدایت۔ کمشنر نے 20 سالہ ماسٹر پلان پر اب تک کی پیش رفت پر بریفنگ بھی لی۔ پی ٹی آئی کا لانگ مارچ، جماعت اسلامی ٹریڈرز ونگ فیصل آباد کا اجلاس۔ ڈویژنل صدر رانا سکندر اعظم خان نے کہا، ملک کو بند کرنے سے تباہی ہوگی۔ فیصل آباد سے نون لیگی MP فقیر حسین ڈوگر بولے، ترقی کے سفر کو روکنے کے لیے لانگ مارچ کیا جا رہا ہے۔ 2014 میں بھی دھرنے سے ملکی ترقی کا سفر روکا گیا تھا۔